पाकिस्तानी ड्रामा बनाने वाले काफ़ी अरसे से किसी और से ज़्यादा ड्रामे बनाने के मालियाती पहलू पर एक बहुत बड़ी तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं। वो दिन गुजर गए जब सिर्फ देखने वालों की तफरीह के लिए ड्रामे बनाए गए थे। नीज़ मुसन्निफीन को भी इतनी ही आज़ादी नहीं है कि वो इन दिनों में जिस तरह से तजुर्बा करें और इनका इजहार करें, जब ड्रामे सिर्फ आमदनी हासिल करने के मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किए गए थे। स्ट्रीमिंग ड्रामों का नया रुझान। पाकिस्तानी ड्रामा बनाने वाले काफ़ी अरसे से किसी और से ज़्यादा ड्रामे बनाने के मालियाती पहलू पर एक बहुत बड़ी तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं। वो दिन गुजर गए जब सिर्फ देखने वालों की तफरीह के लिए ड्रामे बनाए गए थे। नीज़ मुसन्निफीन को भी इतनी ही आज़ादी नहीं है कि वो इन दिनों में जिस तरह से तजुर्बा करें और इनका इजहार करें, जब ड्रामे सिर्फ आमदनी हासिल करने के मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किए गए थे। स्ट्रीमिंग ड्रामों का नया रुझान। एक वक्त था जब एक बार स्क्रिप्ट लिखा गया था और ड्रामा रिकॉर्ड किया गया था। ये एक मुआहदा था। ये ड्रामे एक मखसूस तफवीज़ वक्त पर हुआ पर जाते थे और इब्तिदाई मंसूबे के मुताबिक वो हुआ से दूर आते थे। ताहम पिछले दुहाई में हालात बहुत तेजी से बदल गए। प्रोड्यूसरों ने महसूस किया कि एक बार जब वो नाज़रीन को किसी ड्रामे में जकड़ लेते हैं तो वो आसानी से इसको तूल दे सकते हैं और इसे ख़त्म करने के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा रकम कमा सकते हैं, जबकि लोग अभी भी इससे मोहब्बत कर रहे थे। लिहाजा अब ताज़ा तरीन रुझान ये है कि लोगों को एक ड्रामा, इसकी कहानी और सबसे अहम बात यह है कि किरदार और फिर कहानी को बढ़ाने के लिए जो भी ज़रूरत हो इसे करना है। ये अक्सर कहानी की कीमत पर किया जाता है और लोग इस ड्रामे से प्यार करते हैं जिसे वो देखना पसंद करते थे। चूंकि प्रोड्यूसरों ने नाज़रीन को हासिल करना जारी रखा है, क्योंकि लोग ये जानना चाहते हैं कि एक ख़ास ड्रामा कैसे ख़त्म होगा, कुफल इनकी अदायगी करते रहते हैं और इसके नतीजे में ड्रामों को हद तक घसीटा जाता है। ड्रामों को घसीटने के लामसटन कुछ हरबे इस्तेमाल होते हैं। बाज़ औक़ात तरमीम शुदा मनाज़िर शामिल कर दिए जाते हैं। फ्लैश बैक मनाज़िर भी एक पसंदीदा होते हैं और दूसरे वक्त मुसन्निफ से कहा जाता है कि वो नई अक़सात लिखें और इन अक़सात को गोली मारने के लिए कासट को बुलाया जाए। मायूस औक़ात मायूस किन इक़दामात का मुतालबा करते हैं, क्योंकि कुछ इजाफी मालियाती मुराद से ज़्यादा प्रोड्यूसर के लिए और क्या अहम हो सकता है। तेरे बन की कामयाबी एक नेमत या लानत। तेरे बन की फौरी कामयाबी थी। इस ड्रामे ने पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले और हर गुजरते वाक़या के साथ इसके परसतार ने आसमान को पीछे छोड़ दिया। वाहिद अली और युमना जैदी ने स्क्रीन के जोड़े को नाज़रीन की तरफ से बेमिसाल मोहब्बत और तारीफ हासिल की। प्रोड्यूसरों ने वाज़े तौर पर इस कामयाबी की मार्केटिंग की जिसकी वो यकीनी तौर पर पेशगोई नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ असल सवाल ये है कि ये कामयाबी नेमत की या लानत। ईमानदाराना जवाब ये है कि जब इसमें शामिल हर एक के लिए ये एक नेमत रही है तो ये देखने वालों के लिए एक लानत में बदल गई। अगरचे प्रोड्यूसरों ने ये कामयाबी मनाई और ड्रामा को तूल देकर इसमें से ज़्यादा फ़ायदा उठाया, अदाकारों को मीडिया की निस्बत मॉडर्न प्रोजेक्ट्स और तवज्जो मिली। हर हफ्ते देखने वाले इस कहानी में मेला तहरीर और मरोड़ से मायूस थे, जो गैर मंतकी था। मुसन्निफ से वाज़े तौर पर कहानी को तूल देने को कहा गया था, क्योंकि ड्रामा न सिर्फ अदाकार बल्कि इससे पहले की तरह लाइट में प्रोड्यूसर भी डाल देता है। फिर ऐसी बहुत सारी अक़सात भी थीं जो फ्लैश बैक के मनाज़िर पर किसी दूसरे से ज़्यादा इन्हिसार करती थीं। लिहाजा एक ड्रामा जिसकी खुसूसियात और परफॉर्मेंस की वजह से प्यार किया गया था, वो तमाम गलत वजूहात की बिना पर शहर की बात बन गया। मनाज़िर को तसलसल के बारे में सोचे बगैर हज़फ और शामिल किया गया था और हर हफ्ते कहानी में ठोस पेशरफ़त के मुकाबले में पिछले वाक़या से ज़्यादा मनाज़िर मौजूद थे। गलत परिसंट मुरतब करना। तेरे बन यकीनी तौर पर पहला मकबूल ड्रामा नहीं था जो प्रोड्यूसरों के लालच का शिकार हुआ था, लेकिन ये यकीनी तौर पर मेरे पास तुम हो के बाद पहला ड्रामा था जो लफ्ज़ी तौर पर एक रुझान बन गया था। प्रोड्यूसरों ने मद्दाहों को नफरत करने वालों में तब्दील किए बगैर ही इस ड्रामे को खूबसूरती से ख़त्म किया हो सकता था, लेकिन इन्होंने न सिर्फ गैर ज़रूरी तौर पर कहानी को खींचकर इसे बर्बाद किया बल्कि इन्होंने मद्दाहों को भी इसका जिम्मेदार ठहराया। प्रोड्यूसर ने वाज़े तौर पर कहा कि तेरे बन के शायकीन नहीं चाहते थे कि ड्रामा हुआ से चला जाए और महज तमाम मंतकी तनकीद को बदनाम किया जाए। पाकिस्तानी ड्रामा बनाने वाले काफ़ी अरसे से किसी और से ज़्यादा ड्रामे बनाने के मालियाती पहलू पर एक बहुत बड़ी तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं। वो दिन गुजर गए जब सिर्फ देखने वालों की तफरीह के लिए ड्रामे बनाए गए थे। नीज़ मुसन्निफीन को भी इतनी ही आज़ादी नहीं है कि वो इन दिनों में जिस तरह से तजुर्बा करें और इनका इजहार करें, जब ड्रामे सिर्फ आमदनी हासिल करने के मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किए गए थे। स्ट्रीमिंग ड्रामों का नया रुझान।
ایک وقت تھا جب ایک بار اسکرپٹ لکھا گیا تھا اور ڈرامہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ یہ ایک معاہدہ تھا۔ یہ ڈرامے ایک مخصوص تفویض وقت پر ہوا پر جاتے تھے اور ابتدائی منصوبے کے مطابق وہ ہوا سے دور آتے تھے۔ تاہم پچھلے دہائی میں حالات بہت تیزی سے بدل گئے۔ پروڈیوسروں نے محسوس کیا کہ ایک بار جب وہ ناظرین کو کسی ڈرامے میں جکڑ لیتے ہیں تو وہ آسانی سے اس کو طول دے سکتے ہیں اور اسے ختم کرنے کے بجائے زیادہ سے زیادہ رقم کما سکتے ہیں، جبکہ لوگ ابھی بھی اس سے محبت کر رہے تھے۔ لہٰذا اب تازہ ترین رجحان یہ ہے کہ لوگوں کو ایک ڈرامہ، اس کی کہانی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ کردار اور پھر کہانی کو بڑھانے کے لیے جو بھی ضرورت ہو اسے کرنا ہے۔ یہ اکثر کہانی کی قیمت پر کیا جاتا ہے اور لوگ اس ڈرامے سے پیار کرتے ہیں جسے وہ دیکھنا پسند کرتے تھے۔ چونکہ پروڈیوسروں نے ناظرین کو حاصل کرنا جاری رکھا ہے کیونکہ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایک خاص ڈرامہ کیسے ختم ہوگا، کفل ان کی ادائیگی کرتے رہتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ڈراموں کو حد تک گھسیٹا جاتا ہے۔ ڈراموں کو گھسیٹنے کے لامسٹن کچھ حربے استعمال ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ترمیم شدہ مناظر شامل کر دیے جاتے ہیں، فلیش بیک مناظر بھی ایک پسندیدہ ہوتے ہیں، اور دوسرے وقت مصنف سے کہا جاتا ہے کہ وہ نئی اقساط لکھیں اور ان اقساط کو گولی مارنے کے لیے کاسٹ کو بلایا جائے۔ مایوس اوقات مایوس کن اقدامات کا مطالبہ کرتے ہیں کیونکہ کچھ اضافی مالیاتی مراعات سے زیادہ پروڈیوسر کے لیے اور کیا اہم ہو سکتا ہے۔ تیرے بن کی کامیابی ایک نعمت یا لعنت؟ تیرے بن کی فوری کامیابی تھی۔ اس ڈرامے نے پچھلے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے اور ہر گزرتے واقعہ کے ساتھ اس کے پرستار نے آسمان کو پیچھے چھوڑ دیا۔ واحد علی اور یمنا زیدی نے اسکرین کے جوڑے کو ناظرین کی طرف سے بے مثال محبت اور تعریف حاصل کی۔ پروڈیوسروں نے واضح طور پر اس کامیابی کی مارکیٹنگ کی جس کی وہ یقینی طور پر پیش گوئی نہیں کر سکتے ہیں۔ اب یہاں اصل سوال یہ ہے کہ یہ کامیابی نعمت تھی یا لعنت؟ ایماندارانہ جواب یہ ہے کہ جب اس میں شامل ہر ایک کے لیے یہ ایک نعمت رہا ہے تو یہ ناظرین کے لیے لعنت میں بدل گیا۔ تیرے بن پروڈیوسر کا شکار تو لالچ۔ جبکہ پروڈیوسروں نے یہ کامیابی منائی اور ڈرامہ کو طول دے کر اس میں سے زیادہ فائدہ اٹھایا، اداکاروں کو میڈیا سے پہلے سے کہیں زیادہ ماڈرن پروجیکٹس اور توجہ ملی۔ ہر ہفتے دیکھنے والے اس کہانی میں میلا تحریر اور مرور سے مایوس تھے جو غیر منطقی تھا۔ مصنف سے واضح طور پر کہانی کو طول دینے کو کہا گیا تھا کیونکہ ڈرامہ نہ صرف اداکار بلکہ اس سے پہلے کی طرح لائٹ میں پروڈیوسر بھی ڈال دیتا ہے۔ پھر ایسی بہت ساری اقساط بھی تھیں جو فلیش بیک کے مناظر پر کسی دوسرے سے زیادہ انحصار کرتی تھیں۔ تیرے بن پروڈیوسر کا شکار تو لالچ۔ لہٰذا ایک ڈرامہ جس کی خصوصیات اور پرفارمنس کی وجہ سے پیار کیا گیا تھا وہ تمام غلط وجوہات کی بنا پر شہر کی بات بن گیا۔ مناظر کو تسلسل کے بارے میں سوچے بغیر حذف اور شامل کیا گیا تھا اور ہر ہفتے کہانی میں ٹھوس پیش رفت کے مقابلے میں پچھلے واقعہ سے زیادہ مناظر موجود تھے۔ غلط پریسنٹ مرتب کرنا۔ تیرے بن یقینی طور پر پہلا مقبول ڈرامہ نہیں تھا جو پروڈیوسروں کے لالچ کا شکار ہوا تھا، لیکن یہ یقینی طور پر میرے پاس تم ہو کے بعد پہلا ڈرامہ تھا جو لفظی طور پر ایک رجحان بن گیا تھا۔ پروڈیوسروں نے مداحوں کو نفرت کرنے والوں میں تبدیل کیے بغیر ہی اس ڈرامے کو خوبصورتی سے ختم کیا ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے نہ صرف غیر ضروری طور پر کہانی کو کھینچ کر اسے برباد کیا بلکہ انہوں نے مداحوں کو بھی اس کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ پروڈیوسر نے واضح طور پر کہا کہ تیرے بن کے شائقین نہیں چاہتے تھے کہ ڈرامہ ہوا سے چلا جائے اور محض تمام منطقی تنقید کو بدنام کیا جائے۔ تیرے بن پروڈیوسر کا شکار تو لالچ۔ بدقسمتی سے ایسا کرنے سے اور ڈرامہ کو گھسیٹ کر منطق یا مقبول رائے کے بالکل بھی احترام نہیں، تیری بن پروڈیوسروں نے ثابت کیا کہ کوئی بھی ان سب سے دور ہو سکتا ہے۔ میں یہ اس لیے کہتا ہوں کہ ڈرامہ کا نظارہ کم نہیں ہوا بلکہ ہر تنازعہ کے ساتھ اس نے اور بھی زیادہ ناظرین میں اضافہ کیا۔ یہ کہنا محفوظ رہے گا کہ تیرے بن پروڈیوسروں نے اس انداز میں اپنی مقبولیت پر نقد رقم دے کر غلط نظیر قائم کی۔ معروف اداکار جو تجربہ کار اور ذہین اداکار بھی ہیں ان کے ساتھ کھیلے گئے جو معاملات کو اور بھی خراب کر دیتے ہیں۔ تیرے بن کی ٹیم نے ثابت کیا کہ جب تک ناظرین ڈرامہ دیکھتے رہتے ہیں واقعی اس پر تنقید کی مقدار سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، تو دوسروں کے الفاظ میں بدنام اگر ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا۔ آخری خیالات۔ آخر میں تیرے بن نے ایک مضبوط نوٹ شروع کیا اور کئی ہفتوں تک ایسا ہی رہا، تاہم اس کی مقبولیت نے پروڈیوسروں کو درجہ بندی میں نقد رقم کی۔ ڈرامہ بغیر کسی شک کے اس کے استقبال کو ختم کر دیا۔ ایک ایسا ڈرامہ جسے بہت ساری اچھی وجوہات کی بنا پر یاد کیا جا سکتا تھا اب اسے متنازعہ، غیر منطقی ہونے اور حد تک گھسیٹا جانے کی یاد آئے گی۔
ہم صرف امید کرتے ہیں کہ ڈرامہ کے پروڈیوسر کو اس منصوبے کے بعد دیکھنے والوں پر ایک اور تیری بن کھینچنے کا زیادہ اعتماد نہیں ملتا ہے۔